वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे द नेकलेस, जिसको लिखा है गे दी मोफसा ने। गे दी मोफसा जो है तो वो एक फ्रेंच राइटर और नॉवलिस्ट है। उन्होंने 300 से ज़्यादा शॉर्ट स्टोरी लिखी है और उनकी स्टोरी की एक ख़ास बात यह है कि उनका जो फोकस होता है तो वो लोअर मिडिल क्लास होता है और वो अपनी स्टोरीज़ में लोअर मिडिल क्लास को काफ़ी क्रूअल तरीके से ट्रीट करते हैं, यानी कि जो हार्ड रियलिटीज़ ऑफ लाइफ है वो उसको दिखाते हैं। और जो मिडिल क्लास होती है वो जिस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं, जितनी मुश्किलात उन्हें पेश आती हैं तो वो उनको एक्सप्लोर करते हैं। अब उनका जो काम है वो ज़्यादा रियलिस्टिक होता है और इसी तरह उनके कैरेक्टर्स भी रियलिस्टिक और हकीकत से करीब मालूम होते हैं। अब हम स्टोरी में जो कैरेक्टर्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जो कैरेक्टर है वो हमारे पास है मिटिल्डा लॉयसल। मिटिल्डा लॉयसल जो है तो वो एक हाउसवाइफ है और इस स्टोरी की जो प्रोटैगनिस्ट है, और उनके हस्बैंड है मिस्टर लॉयसल। और तीसरा कैरेक्टर है मदामे फॉरेस्टियर, ये मिटिल्डा लॉयसल की एक बेस्ट फ्रेंड है। इस स्टोरी की कहानी कुछ इस तरह है कि मिटिल्डा लॉयसल जो है वो एक खूबसूरत खातून होती है और उनकी शादी एक क्लर्क से हुई होती है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में काम करता है। शुरू से ही मिटिल्डा लॉयसल के ये ख्यालात होते हैं कि वो एक शान और शौकत से बुरी ज़िंदगी गुजारेगी और उसकी ज़िंदगी में दुख दर्द नहीं होंगे, लेकिन उसने जो इमेजिन किया होता है वो उससे काफ़ी दूर होती है और वो एक गरीब ख़ानदान में उनकी शादी हो जाती है। और उनका जो हस्बैंड होता है तो वो एक मामूली सा क्लर्क होता है। तो वो अपने लाइफ से जो है तो वो काफ़ी अनसेटिस्फाइड होती है। एक दिन कुछ इस तरह होता है कि उनके हस्बैंड को एक पार्टी की इनविटेशन मिलती है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से। तो उनका हस्बैंड काफ़ी खुश होता है और काफ़ी एक्साइटेड होता है। तो जब वो ये न्यूज़ अपनी वाइफ को देता है तो उसकी वाइफ जो है वो सैड हो जाती है। तो जब उनका हस्बैंड उनसे उनकी नाराज़गी की वजह पूछता है तो वो ये बताती है कि उसके पास पार्टी में पहनने के लिए कपड़े नहीं है। तो इस वजह से उनके हस्बैंड ने कुछ रकम बचाई होती है अपने लिए, वो उनको दे देता है ताकि वो अपने लिए नए कपड़े ख़रीदे। तो मिथिला लॉयसल जो है तो वो अपने लिए नए कपड़े ख़रीद लेती है, लेकिन इसके बाद भी वो सैड होती है। जब पार्टी को 3 दिन रह जाते हैं तो उसका हस्बैंड जो है तो उनसे दोबारा उनकी नाराज़गी की वजह पूछता है। तो उस पर वो ये बताती है कि उसके पास जो है तो ज्वेलरी नहीं है, वो पार्टी में क्या ज्वेलरी पहनेगी। तो उनका हस्बैंड उसे कहता है कि तुम ज्वेलरी के बजाय अगर तुम फूलों को सजा लो तो ये अच्छा रहेगा, लेकिन वो उससे भी इनकार कर देती है। तो फिर उनका हस्बैंड जो है उसे एक और मशवरा देता है कि तुम अपनी फ्रेंड के पास चली जाओ, मदामे फॉरेस्टियर के पास, और उनसे जो है कुछ ज्वेलरी जो है वो उधार ले आओ और पार्टी में उसे पहन कर चली जाना। तो वो अपने शौहर की इस बात को मानती है और वो मदामे फॉरेस्टियर के पास जाके एक डायमंड नेकलेस ले आती है और उसे फिर पहनकर पार्टी में चली जाती है। पार्टी में फिर इस तरह होता है कि सब लोग उसे उसकी तरफ देखते हैं और वो लोगों की अटेंशन को खींचने में कामयाब हो जाती है और वो डांस भी करती है। सुबह 4 बजे तक जो है तो वो डांस करती रहती है। उनका जो हस्बैंड होता है तो वो एक दूसरे कमरे में सो रहा होता है क्योंकि उसे सुबह ड्यूटी करने भी जाना होता है। तो जब पार्टी जो है जब वो ख़त्म हो जाती है तो उसका हस्बैंड जो है वो उसके लिए टैक्सी बुला लेता है और वो दोनों घर जो है वापस आ जाते हैं। तो जब वो घर पहुंच जाते हैं तो कहानी में ट्विस्ट तब आता है कि जब मिथिल्डा लोइस ये रियलाइज़ करती है कि जो नेकलेस उसने पहना था वो तो खो चुका है। तो इस पर वो दोनों काफ़ी हैरान और परेशान हो जाते हैं। उनका जो हस्बैंड होता है तो वो अचानक जो है तो वो उसकी तलाश में चला जाता है। वो टैक्सियों के पास भी चला जाता है और पुलिस स्टेशन भी चला जाता है। वो उसके लिए एक इनाम का भी ऐलान करता है कि जो भी उस नेकलेस को वापस लाएगा तो वो उसे इनाम देंगे। फिर जब वो फिर जब बहुत कोशिश करने के बाद वो नेकलेस नहीं मिलता तो फिर वो दोनों जो है एक ज्वेलरी शॉप में चले जाते हैं। उस नेकलेस का डब्बा भी अपने साथ ले जाते हैं ताकि उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन हासिल कर सके कि उसकी प्राइस कितनी है और ये कितने का मिलेगा। तो उन्हें यह पता चलता है कि वो नेकलेस जो है डायमंड का, उसकी प्राइस जो है तो वो 40,000 फ्रांसिस है। अब मिस्टर लॉयसल जो होता है उसके पास तकरीबन 18,000 फ्रांसिस होते हैं जो कि उसकी वालिद ने उसे विरासत के तौर पर दिए होते हैं, और इसके अलावा उनके पास और कुछ भी नहीं होता। तो वो दोनों उस शॉपकीपर को मिन्नत समाजत करके ये इस बात पे मना लेते हैं कि वो 3 दिन तक
یہ نیکلیس جو ہے وہ نہیں بیچے گا. ہسبینڈ براٹ منی فرام ہیئر اینڈ دیئر اینڈ دے مینیج ٹو بائی دا نیکلیس ایٹ 36,000 فرانسس. تو وہ لوگ کہیں نہ کہیں سے ادھار لے کے 36,000 میں وہ نیکلیس خرید لیتے ہیں. اب اس کی زندگی جو ہے تو وہ کمپلیٹلی تبدیل ہو جاتی ہے، چونکہ وہ پہلے سے غریب ہوتی ہے اور یہ قرضہ لینے کے بعد تو وہ اور بھی غریب ہو جاتی ہے. دے ڈسمس دا سرونٹس اینڈ چینج دا فلیٹ. تو وہ لوگ اپنا گھر بھی چینج کر لیتے ہیں، ان کے گھر میں جو نوکر اور چاکر ہوتے ہیں اس کو بھی وہ لوگ ہٹا دیتے ہیں، اور میٹلڈا لوئسل جو ہے تو وہ سارے کام اب خود کرنا شروع کر دیتی ہے. شی براٹ گروسری فروٹس اینڈ واٹر. اور گھر کے جتنے بھی کام ہوتے ہیں، یعنی کہ بازار سے سودا لانا، فروٹ لانا اور پانی بھرنا وغیرہ، یہ سب کام جو ہے تو اب میٹلڈا خود ہی شروع کر دیتی ہے. اب اس کی نیچر اس طرح چینج ہو جاتی ہے کہ وہ ایک روپے کے لیے وہ لڑائی کرتی ہے. ایٹ لاسٹ دے فیل دے آر ڈیڈ. اور پھر وہ لوگ جو ہے تو اپنا قرضہ چکانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ون ڈے شی میک میڈام فورسٹر شی ڈڈ ناٹ ریکگنائز میٹلڈا لوئسل. اور پھر ایک دن اچانک اس کی جو ہے تو میڈم فورسٹیئر سے ان کی ملاقات ہو جاتی ہے. تو وہ میٹلڈا لوئسل کو پہچانے سے انکاری ہو جاتی ہے، بیکاز میٹلڈا لکڈ اولڈ ان پور. کیونکہ وہ اتنی زیادہ بوڑھی ہوئی ہوتی ہے اور اس کی حالت بھی خراب ہوئی ہوتی ہے اتنی محنت کرنے کی وجہ سے. شی ٹولڈ میڈام فورسٹیئر دیٹ اٹ واز بیکاز آف ہر. اور پھر وہ اسے کہتی ہے کہ یہ اس کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہو گئی ہے. شی واز سرپرائز. تو یہ سنتے ہی مدام فورسٹیئر جو ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے کہ میری وجہ سے ایسا کیوں ہوا ہے. تو پھر میٹلڈا اسے یہ بتاتی ہے کہ کس طرح میں نے جو نیکلیس لیا تھا وہ مجھ سے گم ہو گیا، اور پھر ہم نے 36,000 میں یہ نیا نیکلیس جو ہے آپ کے لیے خریدا. تو اس پہ جب مدام فورسٹیئر یہ سنتی ہے تو وہ حیران ہو جاتی ہے، اور وہ اسے یہ بتاتی ہے کہ تم لوگ تو پاگل ہو. اور وہ یہ بتاتی ہے کہ وہ نیکلیس جو تھا وہ نکلی تھا، اور تم لوگوں نے جو نیکلیس خریدا تھا تو وہ تو تم لوگوں نے اصلی خریدا تھا، جبکہ میں نے وہ نیکلیس 500 فرانسس میں خریدا تھا، جو کہ ایک کاپی تھی. اور اسی کے ساتھ ساتھ سٹوری کی اینڈ ہو جاتی ہے. تو میٹلڈا لوئسل اور اس کے ہسبینڈ نے جو محنت کی ہوتی ہے وہ یوز لیس چلی جاتی ہے. ان کی لائف کے تقریباً 10 ایئرز اس بات پہ ویسٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ نیکلیس اصلی تھا، اور وہ اصلی چیز کو خریدنے کے لیے وہ اتنے زیادہ پیسے جمع کرتے ہیں، لیکن بعد میں انہیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ تو نکلی تھا. اگر ہم اس اسٹوری کے نریٹو پوائنٹ آف ویو کی بات کریں تو یہ میرے خیال میں یہ تھرڈ پرسن لمیٹڈ ہے. آپ مجھ سے ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں، کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ تھرڈ پرسن اومینیشن ہے، لیکن میں اس لیے اسے تھرڈ پرسن لمیٹڈ کہوں گا کیونکہ جو انر فیلنگز آف کیریکٹرز ہیں وہ ہمیں آتھر نہیں بتاتا. آتھر ہمیں صرف ایکسٹرنل سچویشنز جو ہیں اس سے ہمیں آگاہ کرتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اس کی تھیمز کی بات کریں تو ہمارے پاس جو فرسٹ تھیم ہے وہ ہے ڈیسیپٹیو اپیرنس، کہ کبھی کبھار جو چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ ویسی نہیں ہوتی. جس طرح کہ ایک پروورب ہے آر گلیٹر از ناٹ گولڈ، کہ ہر چیز سونا نہیں ہوتی. تو اس طرح جو میٹلڈا لوئسل نے جو نیکلیس بورو کیا تھا اسے لگ رہا تھا کہ وہ اصلی ہے، لیکن وہ تو نکلی تھا. اور وہ نیکلیس پہن کر وہ اپنے آپ کو امیر شو کر رہی تھی. تو اس میں بھی ہمیں ڈیسیپٹیو اپیرنس کا تھیم ملتا ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا تھیم ایکسپلور ہوا اس اسٹوری میں وہ ہے گریڈ، کیونکہ میٹلڈا لوئسل جو تھی اس کے پاس الدو کہ وہ امیر نہیں تھی، لیکن پھر بھی ان کی حالت دوسرے لوگوں سے اچھی تھی. لیکن اپنی گریڈ کی وجہ سے ان کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ پھر انہوں نے اپنے گھر سے نوکروں کو بھی نکالا. تو گریڈ کی وجہ سے اس کا ڈاؤن فال ہوا. اگر آپ کی کچھ اپنے خیالات ہیں اس اسٹوری سے متعلق تو پلیز آپ کامنٹ میں اسے مینشن کریں. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل فار مور کنٹینٹ. تھینک یو.